बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैर व आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल ठीक है। तो जी आज मैं आप लोगों से अपना फ़जर टू इशराक मॉर्निंग रूटीन शेयर करूँगी। देखिए जी, वैसे तो नॉर्मल महीनों में हम जब नफिल इबादतें करते हैं तो उसका नफिल ही अल्लाह ताला के यहाँ से हमें सवाब मिलता है। लेकिन रमज़ान का टाइम एक ऐसा टाइम है, रमज़ान का महीना, कि अल्लाह ताला हमें नफिल इबादतों का जो अज़र है ना वो फ़र्ज़ नमाज के तरह देते हैं अल्लाह ताला। मतलब जो फ़र्ज़ नमाज का सवाब है ना वही हमें नफिल इबादत में मिलता है। तो हमें नफिल नमाज की ना अभी से आदत कर लेनी चाहिए। और वैसे भी रजब और शाबान का महीना भी बहुत अच्छा महीना है अल्लाह ताला की तरफ से, कि इसकी इबादत का अल्लाह ताला अजर व सवाब बहुत ज़्यादा देते हैं। तो हमें कोशिश करना चाहिए कि हमें इसी टाइम से ना नफिल इबादतों की आदत डाल लें, ताकि हमारे रूटीन में ये आ जाए और हमें ऐसा कुछ नहीं लगे कि हम बहुत ज़्यादा कर रहे हैं। वैसे भी हम जितना कर लेना हमारी तरफ से बहुत ही थोड़ा होता है ये, क्योंकि अल्लाह ताला ने जिस तरह हमें नवाजा है ना, हम तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा भी नहीं कर सकते। यकीन माने, अगर हम अपने आप को देखें, अपने मतलब आसपास की चीज़ों को तो छोड़ें, अपने शरीर को ही अगर देख लेना हम, कि हमें अल्लाह ताला ने हाथ पैर आँख नाक हर चीज़ मुकम्मल दी है अल्हम्दुलिल्लाह। दुनिया में ऐसे भी बहुत से लोग हैं जो हाथ के लिए तरस रहे हैं, या किसी बीमारी में मुब्तला हैं, या किसी और चीज़ से परेशान हैं। तो हमें तो हर लम्हा अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए और उनके लिए भी दुआ करना चाहिए जो अभी इस वक्त बहुत सी मुश्किलों में हैं, कुछ बीमारी में हैं, तो कुछ और तरह की परेशानी में है। तो हमें कोशिश करना चाहिए कि हमारी दुआओं में हम उन लोगों को भी शामिल करें। पता नहीं किसकी अल्लाह ताला दुआ कबूल कर ले और किसका काम आसान हो जाए। खैर जी, यहाँ पे हम अब नमाज का रूटीन शेयर कर लें, क्योंकि मैं बातें करना शुरू कर देती हूँ तो फिर बस कोई बात का ध्यान नहीं रहता है और पूरा टाइम मेरा ज़ाया हो जाता है। तो यहाँ पे हम लोग आज फ़जर और इशराक के दरमियान की सारी बातें करेंगे। तो फ़िलहाल तो मैं आप लोगों से यही कहूँगी कि प्लीज़ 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 कोशिश किया करें कि तहज्जुद से अपनी इबादत आप शुरू करें। लेकिन अगर नहीं भी उठ पा रहे हैं तो आप कोशिश करें, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको कामयाबी देंगे। खैर, तहज्जुद के बारे में तो हो गई बात, अब हम आते हैं हमारे असल टॉपिक पे। तो देखिए जी, आप फ़जर में उठें, अपनी सुन्नत पढ़े 2 रकात, और सुन्नत और फ़र्ज़ के दरमियान मैंने इससे पहले भी एक वीडियो बनाया था, उसमें मैंने आपको एक सूरा बताई थी, आप वो ज़रूर 100 टाइम पढ़ें। उसको पढ़ने की बहुत फ़जीलतें हैं और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत में उस सूरा को पढ़ने वाले के ना दर्जे बहुत बुलंद कर देते हैं। तो आप कोशिश क्या करें, बहुत कम टाइम लगता है, 5 से 7 मिनट ही लगते हैं। तो आप पढ़ेंगे ना तो आपके रूटीन में हो जाएगा ये। और कोशिश करें कि रमज़ान से पहले पहले ना अपना रूटीन बना लें कि आपने क्या पढ़ना है और किस वक्त पढ़ना है, ताकि आपको सारी चीज़ें रमज़ान से पहले ही क्लियर हो जाए। ठीक है जी। उसके बाद आपकी 4 रकात होने के बाद आप 100 टाइम दुरूद पढ़ें, 100 टाइम इस्तिग़फ़ार करें और 100 टाइम ना आप तीसरा कलमा पढ़ें। 3rd कलमा अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। अच्छा जी, ये हो जाए, इसके बाद फिर आप यासीन शरीफ पढ़ लें। और यासीन शरीफ बहुत ज़रूरी है सुबह के वक्त पढ़ना। हदीसों में इसका ज़िक्र है कि जो भी यासीन शरीफ सुबह पढ़ते हैं ना, उनके सारे दिन भर के जो भी काम है ना अल्लाह ताला अपने सुपुर्द कर लेते हैं। वैसे तो अल्लाह ताला हर इंसान की हिफाजत करते हैं, लेकिन हमारी तरफ से अगर इस तरह की चीज़ें अगर सुबह शुरू से ही हो जाए ना, अगर दिन की शुरुआत से ही, तो क्या ही अच्छा होगा कि आप खुद ही अपनी तरफ से थोड़ा सा कोशिश करें कि हमारा दिन अच्छा गुज़रे। तो बेशक अल्लाह उसमें बरकतें डालते हैं। तो यासीन शरीफ पढ़ लें। उसके बाद एक मरतबा सूरह मुजम्मिल, एक मरतबा सूरह शम्स पढ़ें आप। और इसको पढ़ने की बहुत फ़जीलतें हैं। आप मेरे पास खैर इतना, ये जो वीडियो है ना मेरा फिर बहुत लंबा हो जाएगा अगर मैं डिटेल में बताऊँगी, तो इसलिए आप इसकी फ़जीलत देख सकते हैं, आपको इसकी बड़ी फ़जीलतें मिलेंगी।
اور پھر اس کے بعد آپ قرآن پڑھیں، وہ بھی میں آپ لوگوں کو یہی ایڈوائس دوں گی کہ آپ ترجمے کے ساتھ پڑھیں۔ آپ یقین مانیں ترجمے کے ساتھ پڑھنے کے بعد ہی نا آپ کو وہ فیل آتی ہے کہ واقعی میں اللہ تعالیٰ ہم سے کتنی محبت کرتے ہیں اور ہمیں کس کس طرح اللہ تعالیٰ نے کن کن چیزوں سے نوازا ہے، اور آخرت تک ہمیں اللہ تعالیٰ سنبھالنے کے لیے ہر طرح کی ممکن کوشش کرتے ہیں کہ ہم کسی طرح راستے پہ آ جائیں۔ تو آپ کوشش کیا کریں کہ آپ اس کو قرآن کو نا ترجمے کے ساتھ پڑھیں۔ دیکھیے ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے نا، اگر ہم اپنی طرف سے تھوڑی کوشش کریں گے نا تو ہمیں اس میں انشاءاللہ ضرور کامیابی ملے گی۔ ہم کتنی ساری چیزوں میں پیسے خرچ کرتے ہیں، اور اسکولی پڑھائی، کالج، اور مطلب ہر جگہ ہم پیسہ خرچ کر رہے ہیں، ہر جگہ محنت کر رہے ہیں، لیکن اصل مقصد، اصل جو چیز ہے نا ہماری محنت کی، جو ہمیں کرنا چاہیے جہاں، وہ ہے دین کی دنیا، اور اس میں ہم لوگ پیچھے رہ جاتے ہیں۔ تو یہ ہمیں کرنا چاہیے۔ ایسا نہیں ہے کہ میں آپ سے بات کر رہی ہوں تو میں بہت زیادہ کرتی ہوں، میرے لیے بھی آپ دعائیں کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے ہدایت دے، اور میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کروں گی، تو انشاءاللہ ہماری دعا قبول ہو، آمین ثم آمین۔ اور اللہ ہمیں ہدایت رکھے، ہدایت میں رکھے اور ہدایت دے، اور پتہ نہیں کچھ بھی بول دیتی ہوں میں، تو انشاءاللہ ہمیں اللہ تعالیٰ ہدایت دے، اور اس سوچ کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پہ استقامت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو جی یہاں پہ پھر ہے نا آپ قرآن شریف پڑھنے کے بعد چاہے تو تھوڑی دیر کھڑے ہو جائے، ٹہل لیں، یا آپ چلتے پھرتے بھی اذکار پڑھ سکتے ہیں جو بھی آپ پڑھنا چاہتے ہیں۔ اور میں اس میں نا صبح شام پڑھنے کے جو اذکار ہوتے ہیں نا وہ مینشن کر دوں گی، آپ اسکرین شاٹ رکھ لیں، اور آپ وہ بھی آپ کو جیسے جیسے لگے نا آپ ویسے پڑھ لیں۔ آپ کے پاس اگر اتنا وقت نہیں ہے صبح پڑھنے میں تو آپ دن بھر جو آپ کا ہوتا ہے تو آپ کام کرتے کرتے بھی اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ ایسا کچھ نہیں ہے کہ آپ نے ایک ہی وقت میں سب کچھ پڑھنا ہے، کیونکہ ظاہر ہے ہاؤس وائف کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ وہ ایک ہی جگہ پہ بیٹھے رہے اور پڑھائی کرے اور دوسرے کام نہ کرے، یہ ممکن نہیں ہے۔ میرے بھی 2 بچے ہیں، میں نے بھی گھر مینیج کرنا پڑتا ہے، لیکن یہ بھی نہیں ہے کہ ہم یہ کر نہیں سکتے، بے شک ہم یہ ساری چیزیں کر سکتے ہیں، بس ہمیں اپنا روٹین بنانا ہے کہ کس طرح ہم یہ ساری چیزیں کریں، ٹھیک ہے۔ اور پھر اس کے بعد نا آپ کو کچھ ٹائم نکل ہی جاتا ہے، آپ گوگل پہ سرچ کر لیں کہ آپ کا اشراق کا وقت ہو گیا کیا۔ اگر سورج نکل جاتا ہے نا اس کے بالکل 20 منٹ کے بعد ہی اشراق کا وقت شروع ہو جاتا ہے، تو آپ گوگل پہ سرچ کر کے نکال لیں۔ اس کے بعد آپ جب اشراق کا وقت ہوتا ہے نا تب آپ 2 رکعت نماز اشراق کی پڑھیں، اور ہو سکے تو آپ 2 رکعت صلاۃ التوبہ بھی پڑھ لیں، اور 2 رکعت نفل آپ شکرانے کی بھی ادا کر لیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر آپ جو چاہیں وہ کریں، آپ کی مرضی ہے، آپ کو کیا کرنا ہے، بریک فاسٹ بنانا ہے، ناشتہ کرنا ہے، کسی کی تیاری کرنا ہے اسکولنگ بچوں کی، یا جو بھی آپ کو جیسا جو کرنا ہے آپ کر سکتے ہیں، لیکن یہ جو ٹائم میں نے آپ کو فجر اور اشراق کا بتایا نا یہ 1.5 سے 2 گھنٹے کا ٹائم رہتا ہے، مطلب ساری چیزیں اتنا ٹائم تو لگ ہی جاتا ہے، فجر پڑھنا ہے، پھر قرآن پڑھنا ہے، اذکار کرنا ہے، پھر اور بھی چیزیں رہتی ہیں، اور اس بیچ آپ کو بھوک لگے تو آپ کچھ کھا بھی سکتے ہو، ایسا نہیں ہے کہ اس کے بیچ اٹھنا ہی نہیں ہے، جو آپ کا من چاہے آپ کھا لیں، پی لیں۔ گرم پانی بھی پیتے ہیں کچھ لوگ، میں بھی پیتی ہوں، کبھی کبھی من نہیں کرتا تب نہیں پیتی ہوں، باقی گرم پانی ہم ہلکا سا گنگنا پانی اگر صبح پی لیں گے نا اس وقت تو اچھا رہے گا، بہت اچھا ہوتا ہے ہماری باڈی کے لیے۔ تو جی یہ میرا آج کا ویڈیو ہے، اگر آپ کو یہ اچھا لگے اور آپ کے لیے اگر تھوڑا سا بھی مددگار اگر ثابت ہو تو مجھے بتائیے گا ضرور کمنٹ میں، اور انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے لیے دعا کروں گی، آپ میرے لیے دعا کرنا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، اپنا بہت بہت خیال رکھیے، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی ہدایت سے نوازے، آمین ثم آمین، اور ملتے ہیں جی اگلے ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، بائے۔